औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों आप देख रहे हैं इंटरटेन ऑफ पब्लिक, जो कि आप लोगों के लिए लेकर आता है बहुत ही अच्छी इंटरेस्टिंग वीडियोस। दोस्तों आपके लिए मैं वीडियो बनाता हूँ इस वजह से कि आप घर बैठकर ऑनलाइन अर्निंग कैसे कर सकते हैं और वो किन किन प्लेटफॉर्म से आप अर्निंग कर सकते हैं। आज मैं वही प्लेटफॉर्म आपके सामने लेकर आ रहा हूँ जिसके ज़रिए आप घर बैठकर अर्निंग कर सकते हैं। दोस्तों वैसे तो बहुत ज़्यादा वेबसाइट्स हैं, प्लेटफॉर्म हैं जिनके ज़रिए हम घर बैठकर बहुत सारी अर्निंग कर सकते हैं बिना किसी तकलीफ़ के। दोस्तों हम बात कर रहे थे फ्रीलांसिंग की, अमेज़ोन टू अमेज़ोन की बात कर रहे थे, नून की बात कर रहे थे, वालमार्ट की बात कर रहे थे, अली बाबा की बात कर रहे थे, और भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं उनकी बात कर रहे थे। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं, हमारा जो छठा लेक्चर है वो है जी अमेज़ोन के बारे में। अमेज़ोन का जो हम लेक्चर स्टार्ट किया हुआ था हमने, तो कुछ वीडियोस हमने फ्रीलांसिंग के बारे में बना दी थी ताकि लोग बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे कि सर हमें नाम फ्रीलांसिंग के बारे में बताएं कि ये क्या चीज़ है और किन जरिए फ्रीलांसिंग से हम कैसे पैसे कमा सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी वो वीडियोस बनाई हुई हैं, तो आप उसको भी जाके देख लीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं, और वीडियो शुरू करने पहले से हम वही रिक्वेस्ट कि अगर मेरे चैनल को ले आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दे ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आप तक हर वक्त पहुँच सके। तो दोस्तों हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमने अमेज़ोन FB भी पढ़ लिया था, FBM भी पढ़ लिया था, हमने अमेज़ोन वेयर हाउस भी पढ़ लिया था, हमने अमेज़ोन के तकरीबन सब कुछ ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बहुत सारे वीडियोस बना के। तो आज हमारा जो है ना लेक्चर वो है जी हंटिंग के बारे में। प्रोडक्ट हंटिंग क्या है, प्रोडक्ट हंटिंग किस तरह करते हैं, प्रोडक्ट की क्या क्या चीज़ मेन रिक्वायरमेंट है वो कौन सी होनी चाहिए, और किस तरीके से हम प्रोडक्ट को हंट करके ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं या खुद से ख़रीद कर हम किस तरह PL कर सकते हैं, यानी कि प्राइवेट लेबल कर सकते हैं, ऐप भी करके हम ड्रॉप शिपिंग कर सकते हैं। ये बहुत सारी जो है ना क्राइटेरिया है जो एनिमल हंटिंग और ड्रॉप शिपिंग के अंदर हमारी तकरीबन 3 से 4 वीडियोज़ बनेगी ताकि आप लोगों को समझना बहुत आसान हो जाए। दोस्तों अब हम प्रोडक्ट को हंटिंग करने के लिए जा रहे हैं। प्रोडक्ट हंटिंग किस तरीके से करते हैं, प्रोडक्ट हंटिंग के क्या क्या शेड्यूल और तरीक़ेकार होते हैं, किन किन चीज़ों को देखना पड़ता है। दोस्तों अगर आपने amazon.com लिख दिया अमेरिका की, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है। अगर आप जो है ना ड्रॉप शिपिंग करना चाहते हैं या अपना अकाउंट किसी भी मुल्क के अंदर बनाना चाहते हैं, तो वो मेरी एक ऑलरेडी वीडियो, उसके लिए क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होगी मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी, उसको आप ज़रूर देखिए आगे, क्योंकि आप बाद में ये ना कहना कि सर यहाँ पे तो डॉलर है, यहाँ पे दरम है और यहाँ पे रियाल है। इसके टॉपिक में मेरी एक वीडियो आ रही है, तो आप उसको लाजमी देखिएगा। अच्छा दोस्तों अब हम हंटिंग कर रहे हैं। हंटिंग के कुछ बहुत सारे जो है ना इम्पोर्टेंट टिप्स होते हैं जिनको याद करना और जिनको अपने जहन बिठा लेना ये बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। सर हंटिंग करने के लिए हमें सबसे पहले प्रोडक्ट को तलाश करना पड़ता है। प्रोडक्ट कौन सी, हमारा माइंड सेट होना चाहिए कि सर मैं कौन सी प्रोडक्ट पे अपना कारोबार शुरू करूँ या अपनी ड्रॉप शिपिंग करूँ। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे प्रोडक्ट में जाके, आप ब्यूटी में चले जाएं या आप यानी कि कपड़े में चले जाएं, शूज़ में चले जाएं या किचन में चले जाएं, कोई भी प्रोडक्ट आपको अच्छी लगती है कि सर इसके ऊपर ब्रांड का नाम नहीं, इसके ऊपर कुछ भी नहीं लिखा हुआ, तो हम इसको सेल कर सकते हैं। बिल्कुल राइट, आप सेल कर सकते हैं। ये ब्रांड और इन चीज़ों का मेन वीडियो आएगी तो आप उसको भी लाजमी देखिएगा, क्योंकि ये चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट होती हैं। मैं आपको मेन चीज़ें बता रहा हूँ ताकि जो लोग स्किल लेके आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो। फ्रीलांसिंग करने के लिए आपको क्या करना होगा बॉस, कि आप फ्रीलांसिंग करने के लिए आपको स्किल सीखने होंगे। तो मैंने ऑलरेडी जितना ही आप वो भी देख लीजिए। अमेज़ोन हंटिंग करने के लिए जब जस्ट आप amazon.ae लिखेंगे तो दुबई की वेबसाइट ओपन हो जाएगी, या .com लिखेंगे तो अमेरिका की ओपन हो जाएगी, या तो सऊदी अरबिया की हो जाएगी, या UK लिखेंगे तो फिर वो मतलब कि जितने भी आप आगे डॉट के आगे जो लिखना चाहें आप वो लिखेंगे, वही मार्केट ओपन हो जाएगी। तो मैं आपको जो मशवरा दूंगा वो आप दुबई की ओपन करें, यानी कि आप .ae लिखेंगे तो आपको दुबई वाली मार्केट ओपन हो जाएगी अमेज़ोन की।
وہاں آپ پہ کوئی ایسی پروڈکٹ تلاش کریں جس کا جو ہے نا رنگ ریٹ جو لکھا ہوتا ہے نیچے اسٹارز جو ہوتے ہیں، میں آپ کو پریکٹیکلی دکھاؤں گا، لیکن سب سے پہلے میں آپ کو گائیڈ کر دوں تاکہ آپ کے اندر بیٹھ جائے. جب میں پریکٹیکلی آپ کو اسکرین شاٹ کر کے آپ کو دکھاؤں لیپ ٹاپ پہ جا کے، تو آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے گا. دوستو یہ جو ریٹ ہوتے ہیں، یہ ریٹ کم از کم 1000 سے کم ہونا چاہیے، یعنی کہ 1000 سے رینک ریٹ کم ہونا چاہیے، کیونکہ اگر زیادہ ہوگا تو اس کی ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ ہوگی، اور اس میں آپ کو بہت سارے اس میں نا آپ کو سیلر نظر آئیں گے، یعنی کہ بیچنے والے بہت زیادہ ہوں گے. تو 1000 سے کم کی جو ہے نا آپ کو رن ریٹ ہونی چاہیے، رینک ریٹ ہونی چاہیے، جس کو رن ریٹ بھی کہہ سکتے ہیں، رینک ریٹ بھی کہہ سکتے ہیں. جو پروڈکٹ کے نیچے ٹائٹل کے نیچے لگی ہوتی ہے، اسٹار ہوتے ہیں، 5 اسٹار 3 اسٹار جو ملے ہوتے ہیں، وہ اسٹار ملٹیپل کر کے اس کو اسٹار دیے ہوتے ہیں. یہ جی 220 اسٹار ہے، یا اسے اس طرح سے آپ کو سمجھ آ رہی ہوگی. اچھا دوستو، دوسرے نمبر پہ جو آپ کی سیلر ہونے چاہیے، سیلر اس سائڈ پہ ہوتے ہیں تھوڑا نیچے آ کے، اس پہ آپ یہ دیکھ لیں کم از کم 10 سے کم سیلر بیچ رہے ہوں، 10 سے زیادہ نہ بیچ رہے ہیں. اس سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کے جو پروڈکٹ ہے آپ کے بکنے کے بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں. زیادہ ہوں گے تو پھر آپ کا جو نیچے ہی آپ بیٹھ جائیں گے تو آپ کی کوئی بھی پروڈکٹ سیل نہیں ہوگی. تیسرے نمبر پہ یہ امیزون خود نہ بیچ رہا ہو، یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. امیزون آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ اس کو امیزون بیچ رہا ہے؟ پروڈکٹ کے اس سائڈ پہ لکھا ہوتا ہے جی فل فل بائی امیزون، یعنی کہ FBA. یہ کیا ہو گیا؟ FBA ہو گیا. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا، یہ FBA ہو گیا. اب FBA کیا ہوتا ہے؟ وہ پروڈکٹ اپنے پاس پڑی ہوتی ہے، اور ہم لسٹ تو ہم نے کر دی، جب آرڈر آئے گا تو ہم اپنی جیب سے اور ہم خود پیک کریں گے، اور خود کو اس کو جو ہے نا کلائنٹ کو ہم سینڈ کر دیں گے، یعنی کہ بھیج دیں گے. جو FBA ہوتا ہے فل بائی امیزون لکھا ہوتا ہے، اور سولڈ بائی امیزون لکھا ہوگا. اس کے نیچے لکھا ہوگا سولڈ بائی امیزون، یا کوئی اور یعنی کہ اکاؤنٹ والا بیچ رہا ہے، کوئی اور بندہ بیچ رہا ہے، تو اس کے نیچے سولڈ بائی اسی اسٹور کا نام لکھا ہوگا. کوئی بھی اسٹور یا ندیم اسٹور نام ہے یا کوئی بھی نام ہوگا تو وہ اس کا نام لکھا ہوگا. اگر امیزون بے خود بیچ رہا ہے تو آپ پروڈکٹ کے پیچھے بھی نہ جانا، اس پروڈکٹ کو آپ نے چھوڑ دینا. اس کو چھوڑنے کے بہت سارے فائدے ہیں، کیونکہ امیزون جو ہے نا اپنی فیس ریفرل فیس ہوتی ہے، بہت ساری فیس ہوتی ہیں، وہ خود ایڈجسٹ کر لیتے ہیں، اس کی کم ریٹ میں بک رہی ہوتی ہے، کیونکہ بہت زیادہ سیل جو ہے نا وہ امیزون خود لے رہا ہوتا ہے. اور کم ریٹ میں آپ بیچیں گے تو آپ پہلے اپنے کسی سیلر کو دیکھیں کہ ان میں امیزون خود نہ بیٹھا ہو، خود نہ بیچ رہا ہو. تو اس وجہ سے آپ ہنٹنگ کر کے پھر دوست بہت ساری سیکرٹ باتیں ہیں، جو بہت ساری میری ویڈیو لمبی ہو گئی ہے، تو میں کہتا ہوں ویڈیو لمبی نہیں ہونی چاہیے، کم سے کم ہونی چاہیے، تاکہ آپ کو ہنٹنگ کے بارے میں آپ کو بہت ساری ویڈیو بنانا پڑیں گی، کم از کم 5-7 بنانی پڑیں گی. تو اس وجہ سے آپ کو ہنٹنگ کرنا بہت ہی سمجھ میں آ جائے گا، اور بہت ہی اچھی طرح آپ ہنٹنگ کرنا سیکھ لیں گے. یہ بھی ایک اسکل ہے، اس اسکل سے آپ فری لانسنگ بھی کر سکتے ہیں. فری لانس سے آپ گھر بیٹھ کر فری آف کاسٹ آپ پیسہ کما سکتے ہیں، فیور پہ یا آپ کا اپورک کے بعد اکاؤنٹ کریٹ کر کے. تو دوستو ہم چلتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں. نیکسٹ پارٹ جو ہمارا ہنٹنگ کے بارے میں آ رہا ہے، تو آپ یہ لازمی دیکھیے گا، کیونکہ یہ ہنٹنگ کر کے آپ بہت سارا پیسہ کما سکتے ہیں. تو دوستو چلتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں.